बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सरदार फैसल आपके साथ हाजिर खिदमत है। आज की वीडियो की तरफ आने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है, इल्तमास है कि मेरा यूट्यूब का चैनल कैपिटल क्लार्क के नाम से है। जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो भी सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी नई इन्फॉर्मेशन, नई वीडियो, किसी नए टॉपिक पे बात मैं करता हूँ तो आप तक पहुँच सकेगी। बहुत शुक्रिया। आज की वीडियो जो है वो गुज़िश्ता दिनों एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है, उस मुलाकात के हवाले से ये वीडियो आपके सामने रखूँगा। आप सोच रहे होंगे कौन सी मुलाकात, या हो सकता है आपने पिक कर ली हो कि मुलाकात असद कैसर, अली मोहम्मद ख़ान, मौलाना फजल रहमान की आपस में थी। जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही सुना कि पीटीआई के जो ये बड़े सीनियर लोग हैं, एक अली मोहम्मद ख़ान साहब, असद कैसर साहब, इनकी मुलाकात हुई है मौलाना फजल रहमान से। पीटीआई के लोग मौलाना साहब के बारे में क्या कहते थे कि कोई भी असम्बली है ये ऐसा मकनातीस है कि जो भी गवर्नमेंट आती है उसके साथ ये जुड़ जाता है। लेकिन पीटीआई ने कहा था कि ये वाहिद असम्बली है जो बगैर डीजल के चल रही है। अली मोहम्मद ख़ान साहब ने कहा था कि भाई मौलाना साहब ने हलवे के मज़े लिए, जब वो कश्मीर कमेटी के चेयरमैन थे, हलवे के मज़े लिए, पार्लियामेंट आके लाखों रुपए की वो ज़ाहिर तनख्वाहें लेते रहे। तो ये इस तरह से मुख्तलिफ हवाले से वो तनकीद करते रहे। इमरान खान साहब कभी भी उन्हें डीज़ल के अलावा, इस खिताब के अलावा, इस टाइटल के अलावा वो उनसे बात नहीं करते थे, उनसे जब उन्हें वो मुखातब करते थे। लेकिन सियासत है, कोई भी चीज़ हरफ आखिर नहीं, जो कहना है उसके मुतजाद करना है। ये पाकिस्तान की सियासत बन चुकी है। ये कानून है कि आप जितने झूठ बोलेंगे आपकी इतनी कामयाबी यकीनी है। किसी भी सियासतदान को आप देखें, उसके बारे में जो सियासतदान एक दूसरे के बारे में कहते हैं वो सारी चीज़ें आपके सामने हैं। लेकिन मौलाना फजल रहमान की सियासत को तो आप मान गए होंगे, मौलाना फजल रहमान की सियासत को आप मान गए होंगे कि आखिर ये तो वही जगह है, गुज़रे थे हम जहाँ से। आपने वो सुना होगा कि ये वही जगह है जहाँ से लोग, जब पीटीआई के लोग गुज़रते थे तो गालियाँ दे के, इंतहाई गलीज़ किस्म की बातें करके वहाँ से गुज़रते थे। लेकिन मेरे लिए कोई अचंभे की बात नहीं है कि पीटीआई ने रब्ता किया या मौलाना साहब से उनकी मुलाकात हुई। ये कोई इतनी मेरी समझ में कोई नई चीज़ नहीं है कि पाकिस्तान की सियासत में इस तरह की चीज़ें आए रोज़ होती रहती हैं। अच्छा, अब क्योंकि लंबी एक तमहीद बांध दी गई मैंने, और उस सेकंड चीज़ ये है कि इंट्रो लंबा हो गया। क्यों मुलाकात हुई? खान साहब से कुछ लोग मुलाकात के लिए हटाला जेल गए। खान साहब ने कहा यहाँ से मुझे निकालो, तो आगे सुन ने कहा कि आपको निकालने का एक ही तरीका बचता है, वो ये है कि जरदारी साहब से हम इत्तेहाद कर लें। हमें जरदारी साहब के पास जाना पड़ेगा। कौन जरदारी? जरदारी मिस्टर 10%। कौन जरदारी? जरदारी डाकू चोर। जब ये कहा करते थे पीटीआई के लोग, लेकिन आखिर ज़रूरत पड़ गई उनकी, क्योंकि पुराने सियासतदान हैं, मंजे हुए सियासतदान हैं। कोई किसी में कोई खामी है वो एक डिफरेंट सेपरेट बात है, लेकिन जरदारी साहब की सियासत आप मानते हैं। तो खान साहब ने कहा कि जी मुझे यहाँ से निकालो। फिर कहा गया कि जी जरदारी साहब से मिलना पड़ेगा। उन्होंने कहा जी ठीक है, जरदारी साहब से मिलो, जो मर्ज़ी करो, बट मुझे यहाँ से निकालो। जेल थाना कभी भी अच्छी चीज़ नहीं होती, जेल थाना कभी भी रहने की जगह नहीं होती। ज़ाहिर खान साहब को भी मुश्किलात हो रही होंगी, वो कभी ज़ाहिर मरी होते थे, कभी नारायण कगान होते थे। माशाल्लाह उनका घर जो यहाँ इस्लामाबाद में भी है, पहाड़ियों पे उन्होंने बनाया हुआ है, तो वो घूमने फिरने के शौकीन हैं। तो इस तरह के एक उड़ने वाले परिंदे को अगर कैद कर दिया जाए तो उसके लिए कैद क़यूद पाबंदी जो होती है वो मुश्किल होती है। लेकिन क्योंकि कहा गया, आगे बात लेके चलते हैं। जरदारी साहब से रब्ता किया गया। जरदारी साहब ने कहा कि मुझसे मिलने से पहले मौलाना फजल रहमान से मिले। जरदारी साहब भी तेज़ आदमी है, क्योंकि उन्हें पता था कि सबसे मंजा हुआ सियासतदान मौलाना फजल रहमान है। अगर मैं डायरेक्ट मिल गया तो ये ना हो कि मौलाना साहब मुझसे नाराज़ हो जाए। अब बात क्या है, अब असल बात की तरफ आता हूँ। पहले जरदारी साहब के बारे में कहा जाता है, मेरे एक दोस्त हैं
انہوں نے ایک ولاگ کیا ہے، اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ جی زرداری صاحب جنوبی پنجاب کے اندر سے، بلوچستان کے اندر سے اپنا حصہ مانگ رہے تھے، لیکن بات کچھ خراب ہو گئی، تو پھر زرداری صاحب کے پاس کچھ لوگ جانا چاہ رہے تھے، ان کی پارٹی کو کچھ لوگ جوائن کرنا چاہ رہے تھے، لیکن وہاں سے بھی انہیں منع کر دیا گیا۔ کہا یہ گیا کہ ویٹ اینڈ واچ۔ جب یہ چیزیں زرداری صاحب کے علم میں آئی تو انہوں نے کہا اچھا یہ ہو رہا ہے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ ایسا کریں گے تو پھر میں عمران خان کے ساتھ اتحاد کر لوں گا۔ یہ بنیاد یہاں سے رکھی گئی ہے۔ عمران خان صاحب کے وکیل کون تھے؟ سوچنے والی بات ہے۔ اعجاز احسن صاحب، کھوسا صاحب، یہ لوگ کون ہیں؟ یہ بڑے سینئر لوگ ہیں۔ کھوسا صاحب تو یہاں تک کہتے ہیں کہ بھائی میں پیپل پارٹی ہوں۔ یہ جب پاکستان پیپل پارٹی کہا کرتی تھی نا کہ ہم نے فلاں کو نکال دیا، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے شوکاز نوٹس جاری کر دیا، وہ کہتے تھے بھائی یہ مجھے نکال سکتے ہیں، یہ کون ہے؟ میں پیپل پارٹی ہوں۔ یہ کون کہا کرتا تھا؟ یہ کھوسا صاحب کہا کرتے تھے۔ تو ایک طرف انہوں نے پی ڈی ایم بنائے، پی ٹی آئی کی سیاست جو ہے وہ اس کو کہاں تک زرداری صاحب کی مدد سے، پی ڈی ایم کی مدد سے، پی ایم ایل این مولانا صاحب کی مدد سے کہاں تک پہنچی وہ ظاہر ہے، کیا معاملات ہوئے اس پہ میں بات نہیں کرتا۔ لیکن دوسری طرف زرداری صاحب نے جب یہ کہا کہ ٹھیک ہے بلوچستان کی باپ پارٹی کے لوگ آنا چاہ رہے تھے، وہ نہیں آئے، وہ نون میں شامل ہو رہے ہیں کیونکہ کاکڑ صاحب، شاہ زین بگٹی صاحب، صادق سنجرانی صاحب، تو ظاہر ہے یہ نگران سیٹ اپ کا بھی، حکومتوں کا بھی حصہ رہے، تو لازمی بات ہے کہ ان کا جھکاؤ جو ہے وہ نون کی طرف ہو گیا، جنوبی پنجاب میں سے حصہ نہیں ملنا، تو پھر زرداری صاحب نے اپنا پتہ جو پھینکا وہ یہ پھینکا کہ ہم خان صاحب کے ساتھ اطاعت کریں گے۔ اس حوالے سے میں ایک بات کرتا ہوں، میں نے 2 مہینے پہلے ایک خبر شیئر کی تھی، 2 ماہ پہلے میں نے ایک خبر شیئر کی تھی جس میں میں نے ایک ویڈیو بھی لگائی تھی، جس میں نے کہا تھا کہ جو ہیں افضل چند صاحب، میں نے ان سے سوال کیا تھا چند صاحب کیا آپ کا پی ٹی آئی سے اتحاد ممکن ہے، اور پی ٹی آئی سے آپ اتحاد کرتے ہیں تو وہ خان صاحب کے ساتھ ہوگا یا خان صاحب کے بغیر ہوگا؟ تو انہوں نے کہا جی سیاست میں کوئی بھی دروازہ بند نہیں کیا جاتا۔ اشاروں میں انہوں نے بات تب ہی 2 مہینے پہلے کر دی تھی کہ ہمارا اتحاد اس طرح ہوگا۔ یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ خان صاحب کو ریلیف کس قسم کا ملے گا، لیکن سیاسی ریلیف ہوا نہ ہوا، لیکن ہو سکتا ہے کہ قید و بند سے ان کا ریلیف جو اس ٹائم وہ بند ہیں، ہو سکتا ہے، میرا ایک اندازہ ہے، میری ایک کیا سرائی ہے کہ انہیں ہو سکتا ہے کہ کوئی نہ کوئی رستہ دے دیا جائے۔ لیکن ایک زرداری صاحب پہ بھاری، کچھ عرصہ پہلے نون لیگ کے لوگ بھی یہ انہیں سپورٹ بھی کرتے تھے، یہ نعرہ بھی لگاتے ہوئے نظر آتے تھے۔ اب وہ زرداری اگر عمران خان کی طرف آتا ہے تو کیا وہ نون لیگ پہ بھاری ہو جائے گا، اور زرداری صاحب خان صاحب کے لیے کوئی رستہ نکالنے کے لیے کوشاں ہیں اگر تو کامیاب ہو پائیں گے؟ یہ سب سے بڑی بات ہے۔ ایک اور بات، القادر ٹرسٹ میں آپ نے خبر سنی ہوگی، وہ واپس بند ہوگی، بڑے اہم آدمی کی وہ خبر تھی اس لیے میڈیا نے وہ نہیں چلائی۔ جو پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض صاحب ہیں، آپ جانتے ہیں کہ کچھ خبریں آ رہی تھی کہ القادر ٹرسٹ میں وہ وعدہ گواہ معاف بنیں گے، لیکن یہ خبر دوبارہ سے پھر یہ خاموشی چھا گئی، اور پھر وہ دبئی کے اندر تھے شاید، اور وہ خبر بند ہو گئی۔ وہ خبر بھی میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ زرداری صاحب نے منع کیا تھا کہ آپ نے خان صاحب کے خلاف آپ نے وعدہ گواہ معاف نہیں بننا۔ یہ بھی وہاں سے ہی ہوا ہے، یہ بھی ایک میرے دوست نے خبر دی ہے، تو میں نے سوچا وہ بھی آپ کے ساتھ کر لوں۔ ابھی ہو سکتا ہے کہ پی ڈی ایم جو بنے، ویسے میں ایگزامپل نام کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ پی ٹی آئی، پاکستان پیپل پارٹی، جے یو آئی فے کے آپس میں ایک اب کیا کہہ سکتے ہیں کہ آپس میں ان کے جڑنے سے، ان پارٹیوں کے ملنے سے جو ہے وہ ایک پی ڈی ایم بنے۔ پہلے پی ڈی ایم میں پی ایم ایل این تھی جو خان صاحب کو سیاست سے فارغ کرنے کے لیے بنی تھی، وہ خان صاحب سیاست سے فارغ ہو گئے، پی ٹی آئی سیاست سے فارغ ہو گئی۔ اگر آپ پی ڈی ایم بنتی ہے، جو بھی اس کا نام ہوگا، ٹائٹل جو بھی ہو سکتا ہے، اگر وہ بنتی ہے تو کیا اب پی ایم ایل این سیاست سے فارغ ہو